किर्गिस्तान में हंगामों के जिम्मेदार पेड ब्लॉगर्स और सोशल मीडिया करार। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की वफाकी वज़रा अमीर मुकाम और तातारड़ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। इसहाक़ डार ने कहा किर्गिस्तान में तलबा के साथ तसादुम और फसादात सोशल मीडिया की वजह से हुए। किर्गिस्तान की अपोजिशन जमातें गैर मुल्की तलबा के खिलाफ प्रोपेगेंडा करती रहती हैं। हंगामों में कोई तालिब इल्म जाम बहक नहीं हुआ, सिर्फ 16 तालिब इल्म ज़ख्मी हुए जिनमें 5 पाकिस्तानी हैं। किर्गिज़ तलबा ने सिर्फ पाकिस्तानी ही नहीं भारतीय, बांग्लादेशी और अरब तलबा को भी निशाना बनाया। एयरफोर्स की एक खसूसी परवाज़ आज बिश्केक जाएगी। 130 तलबा को वापस लाया जाएगा। 50 तलबा ने वापसी के लिए एंट्री करवा दी। 540 तलबा को वापस लाने के लिए 3 खसूसी परवाज़ों का इंतज़ाम कर लिया। किर्गिस्तान से पाकिस्तानी तलबा की वापसी शुरू हो गई। 30 तलबा वतन वापस पहुँच गए। आज मज़ीद 3 परवाज़ों पर सैकड़ों तलबा को वापस लाया जाएगा। तमाम अखराजात हुकूमत अदा करेगी। वज़ीर आज़म का किर्गिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर से टेलीफोनिक राबता। हसन अली ज़ैगम को तलबा की वापसी के लिए इक़दामात की हिदायत कर दी। किर्गिस्तान में मौजूद तमाम पाकिस्तानी तलबा और उनके ख़ानदानों के साथ राब्ते में रहने की हिदायत भी की गई। वज़ीर आज़म की हिदायत पर खसूसी तैयारा आज शाम बिश्केक रवाना होगा, जो 130 तलबा को वापस लाएगा। पाकिस्तानी सफ़ीर ने वज़ीर आज़म को किर्गिज़ नायब वज़ीर ख़ारजा से होने वाली मुलाकात के मुतालिक भी आगाह किया। किर्गिस्तान में हंगामे थम गए। हुकूमत का हालात पर मुकम्मल काबू पाने का दावा। किर्गिज़ हुकाम के मुताबिक गुज़श्ता रात आज तशद्दुद का कोई नया वाक़या नहीं हुआ। पाकिस्तान समेत गैर मुल्की तलबा की सिक्योरिटी बढ़ाने का भी दावा। दूसरी जानिब पाकिस्तानी तलबा को फिर हमलों का खदशा। पाकिस्तानी सफारतखाने की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया। कहते हैं पाकिस्तानी सफारतखाना सिर्फ सब अच्छा है कि रिपोर्ट दे रहा है। किर्गिज़ हुकाम हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे, हम कैद होकर रह गए हैं। फौरी वतन वापसी के इंतजामात किए जाएं। में जो जितने भी यहाँ के लोकल थे वो तमाम लोग रोड्स पर निकल आए हैं और वो सब पाकिस्तानियों को, सब इंडियंस को, बांग्लादेशियों को, सबको अपनी जद में ले रहे हैं और सबके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं। हॉस्टल्स उन्होंने बहुत तबाह बर्बाद कर दिए हैं। हमारे पास यहाँ खाने पीने के लिए कुछ नहीं है। हम लोग लाइट्स ऑफ करके कमरों में, घरों में छुप के बैठे हुए हैं। आज तमाम किर्गिस्तान के लोग हजूम के अंदर हमारे हॉस्टल्स, हमारी रहायशगाहों पे आकर हम पर तशद्दुद कर रहे हैं। हमारी यहाँ पे पुलिस ने कोई मदद नहीं की। पुलिस जा रही है पर पुलिस के कंट्रोल में कुछ नहीं है। एम्बेसी ने अपना किया है, एम्बेसी कह रही है कि हमने प्रेशराइज किया, लेकिन कोई असर नजर नहीं आया। बच्चे किर्गिस्तान में, वालिदैन पाकिस्तान में परेशान। आरिफ वाला बुरेवाला खानेवाल से ताल्लुक़ रखने वाली 3 तालिबात किर्गिस्तानी हॉस्टल में महसूर। दस्का की तालिबा रिमशा खान भी किर्गिस्तान में हंगामा राई का शिकार। वालिदैन टैलेंट न्यूज़ के दफातर में पहुंच गए। कहा हमारे बच्चे शदीद मुश्किल में हैं, उनकी जान को भी खतरा है। हुकूमत उनकी मदद करे और फौरी वापसी यकीनी बनाए। लाहौर समेत पंजाब भर में सूरज कहर ढाने लगा। लाहौर के गर्म तरीन इलाके सिब्बी को भी मात दे दी। लाहौर में दर्जा हरारत 44, सिब्बी में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। जैकबाबाद में पारा 43, मुल्तान में 42 डिग्री तक पहुंच गया। कई शहरों में दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड को क्रॉस कर गया। आइंदा 10 रोज़ के दौरान पंजाब के बेशतर शहरों में टेम्परेचर की निस्फ सेंचुरी होने का इम्कान। हीट वेव का भी खतरा। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करने की हदायत कर दी। हुकूमत के बिजली की लोड शेडिंग ज़ीरो करने के दावे झूठे निकले। शहरों में 8, देहात में 12 घंटे लोड शेडिंग जारी। पावर डिवीजन के मुताबिक मुल्क में बिजली की तलब 22,200 मेगावाट, जबकि पैदावार 17,150 मेगावाट तक है। शॉर्टफॉल 5,000 मेगावाट से बढ़ गया। शदीद गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग पर आवाम का पारा भी हाई। रहीम यार खान में लोड शेडिंग के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। वापटा के खिलाफ नारेबाजी। मुजाहिरीन ने बिजली के बिल भी चला दिए। शहरी कहते हैं एक तो बिजली बहुत महंगी है और मिलती भी नहीं, हमारे साथ दोहरा जुल्म बंद किया जाए।
ملتان کے حلقہ NA 148 میں ضمن انتخابی دنگل، پولنگ کا وقت ختم ہونے میں 2 گھنٹے سے بھی کم وقت رہ گیا، گرمی کے باعث ٹرن آؤٹ کم۔ پیپلز پارٹی کے علی قاسم گیلانی اور سنی اتحاد کونسل کے بیرسٹر تیمور الطاف ملک سے کانٹے کا مقابلہ متوقع۔ الیکشن میں یوسف رضا گیلانی نے تیمور ملک کو شکست دی تھی، چیئرمین سینٹ منتخب ہونے پر نشست چھوڑ دی تھی۔ دیہی علاقوں میں کلینکس آن ویلز کی سہولت کسی نعمت سے کم نہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف کا سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب، کہا نون لیگ کی لیڈرشپ کی نئی نسل کی قیادت مریم نواز کر رہی ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے عوام کی خدمت کر رہی ہیں، 3 ماہ میں تبدیلی کے اثرات ہر سطح پر محسوس کیے جا رہے ہیں، صحت کی سہولتیں فراہم کرنا ترجیح ہے، موبائل کلینک سے شہریوں کو صحت کی سہولیات اپنے گھروں کی دہلیز پر میسر ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز ڈسٹرکٹ ہسپتال کا معائنہ کرنے سیالکوٹ میں آئیں۔ 3 بار قوم کے ووٹ سے وزارت عظمیٰ کے مزے لوٹنے والے نواز شریف کے گلے شکوے برقرار، ایک بار پھر قوم سے ساتھ نہ دینے کا گلہ کر دیا۔ سیاسی مبصرین کہتے ہیں قوم نے 3 بار نواز شریف کو وزیر اعظم بنایا، 2/3 اکثریت بھی تھی، ایسے میں سابق وزیر اعظم کا شکوہ عجیب لگتا ہے۔ نواز شریف کا بانی PTI سے پیٹ میں چھرا گھونپنے کا بھی شکوہ، اپنے پاس سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے آڈیو موجود ہونے کا دعویٰ بھی کیا۔ مبصرین کے مطابق ہمارے سیاسی حالات آڈیو لیک سے شروع ہو کر ویڈیو لیکس پر ختم ہو جاتے ہیں، ان سے نہ تو عوامی حمایت حاصل کی جا سکتی ہے اور نہ ہی حکومت۔ بلیٹن میں شامل ہے خصوصی رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے جاپانی سفیر کی ملاقات، طلباء کے فیکلٹی پروگراموں کو فروغ دینے پر اصولی اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب اور جاپان تجارت، سرمایہ کاری اور باہمی مفادات کی مد نظر رکھتے ہوئے اشتراک کار کر سکتے ہیں۔ 2 طرفہ تعلقات کے فروغ کے لیے دونوں ممالک کے عوامی رابطے ناگزیر ہیں۔ جاپانی سفیر نے کہا ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے پنجاب حکومت کے ساتھ اشتراک کار کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کراچی میں جاری مختلف پروجیکٹ کا دورہ، سینئر وزیر شجیل میمن، ناصر شاہ، سعید غنی اور میئر کراچی مرتضی وہاب بھی ہمراہ۔ مراد علی شاہ کا املیڈ ایکسپریس وے کا دورہ، زیر تعمیر سڑک کا بلوچ کالونی پل پر معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کو کیفے پیالہ روڈ پر KMC سٹی انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز پر بھی بریفنگ دی گئی۔ مراد علی شاہ نے ضلع بستی میں کریم آباد انڈر پاس کا دورہ کیا۔ وزیر بلدیات سعید غنی کو کریم آباد انڈر پاس کا کام معیاری اور تیز کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کرنگی کاز وے کا دورہ، کرنگی کاز وے پر کچرا ڈمپ کرنے کی اجازت دینے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ SHO پر برس پڑے، معطل کر دیا۔ مراد علی شاہ کی SSP کو کرنگی کاز وے پر کیمپ آفس بنانے کی ہدایت، کہا اگر کرنگی کاز وے پر کسی نے دوبارہ کچرا پھینکا تو DC اور SSP کے خلاف کارروائی ہوگی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی گارڈن ٹاؤن پاسپورٹ آفس کا دورہ، شہریوں سے پاسپورٹ کے عمل بارے دریافت کیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر پاسپورٹ کو بزرگ شہری کا مسئلہ فوری حل کرنے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ نے کہا پاسپورٹ بنوانے کے عمل کو مزید آسان بنایا جائے گا۔ گارڈن ٹاؤن پاسپورٹ آفس 24 گھنٹے کھلنے سے شہریوں کو بہت سہولت ملی، رش بھی کم ہوا اور شہریوں کے لیے انتظار کی زحمت بھی ختم ہوئی۔